अस्सलाम वालेकुम। आज हम 8वीं जमात की 36वें दिन की एक्टिविटी हल करने जा रहे हैं। उसमें पहला सवाल है, अलिफ, खाली जगहों पर मुनासिब लफ्ज़ लिखिए। पहला सवाल है, डैश सलासी पेशे हैं। इसमें लिखेंगे इब्तिदाई और सानवी पेशों की जुज़वी मदद करने वाले सलासी पेशे हैं। नंबर 2, मुंतके हार्रा के खित्तों में खुसूसन डैश पेशा दिखाई देता है। इसमें जवाब लिखेंगे इब्तिदाई। नंबर 3 है, अनवर की अम्मी पापड़ अचार फ़रोख्त करती है। ये डैश पेशा है। लिखेंगे जवाब सलासी। बे है, वजू लिखिए। नंबर 1, पेशों की किस्म फ़र्द की आमदनी तय करते हैं। जवाब लिखेंगे, आम तौर पर इब्तिदाई पेशे में सबसे कम मखसूस महारत की ज़रूरत होती है, मसलन लकड़ी तोड़ना। इस वजह से इब्तिदाई पेशे से जुड़े हुए अफराद को निस्बतन कम आमदनी हासिल होती है। इसके बरक्स रुबई पेशे में सबसे ज़्यादा मखसूस महारत की ज़रूरत होती है, मसलन तहकीक, तिब्बी खिदमात। इस वजह से रुबई पेशे से जुड़े अफराद को निस्बतन ज़्यादा आमदनी हासिल होती है। इस तरह पेशे की नोयत इंसान की आमदनी तय करती है। अगला सवाल है, अमली काम नंबर 1 है, झेल की तस्वीर तरतीब वार किस तरह होगी। इस तरह नंबर दीजिए और जंजीर मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर इन तस्वीरों को हमने नंबर दिए हैं। ये नंबरों के ज़रिए से ये तस्वीर मुकम्मल होगी, यानी कि यहाँ पर 1 नंबर से यहाँ पर इसने मिट्टी लाया, 2 नंबर उसने मिट्टी छाना, नंबर 3 मिट्टी को गूंदा गया, उसके बाद नंबर 4 बर्तन तैयार हुआ, नंबर 5 उसको भट्टी के ज़रिए से पकाया गया, उसके बाद नंबर 6 यानी कि मटका बन के तैयार हो गया। ठीक इसी तरह से यहाँ पर भी दिए गए हैं, जिसके अंदर दूध को दुकानों तक के पहुँचाने का प्रोसेसिंग मुकम्मल हो गया। इसी तरह से यहाँ पर गन्ने के से शक्कर बनाने का जो प्रोसेस है वो 9 दर्जों तक। अब अमली काम नंबर 1 से लेकर 3 मुकम्मल करने के बाद हमको क्या समझा उसके बारे में, क्या ये झेल के सवालों के जवाब तलाश कर सकते हैं। नंबर 1 है, इब्तिदाई से रुबई पेशे की जमातबंदी कीजिए। तो अभी इब्तिदाई पेशे से लिखना है। इब्तिदाई पेशे में ज़राअत, माहीगिरी, गल्लाबानी वगैरह। उसके बाद सानवी पेशे में दूध से मुख्तलिफ अशिया तैयार करना, गन्ने से शक्कर बनाना, कपास से कपड़ा बनाना वगैरह। नंबर 3 है सलासी पेशे। सलासी पेशे में नकल हमल की खिदमत, डाक की खिदमत, माल और असबाब को चढ़ाना और उतारना, अशिया की खरीद और फरोख्त, औजार को धार लगाना, पुलिस की खिदमत वगैरह। इसके अलावा रुबई पेशे, रुबई पेशे खिदमती, तिब्बी खिदमत, इमारत का नक्शा बनाना, मशीनों की जांच और देखभाल, अशिया के मेयार की जांच करना, तहकीक, तदरीस, जवाबी पर्चे जांचना वगैरह। उसके बाद सवाल नंबर 2 है, सानवी पेशों के लिए कौन सा कच्चा माल, खाम माल इस्तेमाल किया गया है। सानवी पेशों में इब्तिदाई पेशे से हासिल होने वाली अशिया पर कीमियाई अमल किया जाता है। सानवी पेशों में खाम माल को पक्के माल में तब्दील करने की सनत होती है। सानवी पेशों में असल शय की हैयत बदल जाती है और इसका मेयार बढ़ जाता है। सवाल नंबर 2 है, सानवी पेशे से मिलने वाला पक्का माल कौन सा है। इब्तिदाई पेशों से हासिल होने वाली पैदावार यानी खाम माल पर कीमियाई अमल करके पक्का माल तैयार करने वाले पेशों को सानवी पेशे कहते हैं। सानवी पेशे में असली चीज़ की हालत तब्दील की जाती है और कीमियाई अमल करके जो चीज़ तैयार होती है वो ज़्यादा दिनों तक रह सकती है और मियारी होती है। मसलन दूध से दूध
کا پاؤڈر تیار کرنا۔ سوال نمبر 4 ہے، ثلاثی پیشوں کی خدمت کون سی ہے؟ ثلاثی پیشے نقل و حمل کی خدمت، ڈاک کی خدمت، مال و اسباب کو چڑھانا اور اتارنا، اشیاء کی خرید و فروخت، اوزان کو دھار لگانا، پولیس کی خدمت وغیرہ۔ سوال نمبر 5 ہے، کون سی تصویریں رباعی پیشے سے منسلک ہیں؟ وہ پیشے کون سے ہیں؟ یہ تصویر رباعی پیشے سے منسلک ہے کیونکہ اس کے اندر کارخانے میں مشینوں کی جانچ اور دیکھ بھال کی جا رہی ہے۔ رباعی پیشوں میں بھی جانچ، دیکھ بھال کرنا، ذہانت، اہلیت وغیرہ کا شمار ہوتا ہے۔ مثلاً عمارت کا نقشہ بنانا، مشینوں کی جانچ اور دیکھ بھال، اشیاء کے معیار کی جانچ کرنا، تحقیق، تدریس، جوابی پرچے جانچنا وغیرہ شامل ہے۔ اب مجھے یہ سمجھ گیا میں لکھیں گے۔ مختلف پیشوں کے متعلق بتانا، پیشوں کے درمیان کے فرق کو سمجھنا، ابتدائی تا رباعی پیشوں کی درجہ بندی کرنا، پیشوں پر اثر کرنے والے عوامل کو پہچاننا۔ اب اگلا ہے، ذیل میں دیے ہوئے منقسم دائروں کی مدد سے سوالوں کے جواب دیجیے۔ پہلا سوال ہے، کس ملک میں ابتدائی پیشوں میں انسانی قوت کا تناسب زیادہ کام کر رہا ہے؟ جواب لکھیں گے، بنگلہ دیش۔ اس کے بعد ہے، تمام پیشوں میں تقریباً مساوی انسانی قوت کا تناسب والا ملک کون سا ہے؟ جواب لکھیں گے، ترکی۔ یہاں پر ہم لوگوں کو 3 رنگ دیے ہوئے ہیں، 3 رنگ دیے ہوئے ہیں۔ ایک ابتدائی پیشے کے لیے بلو کلر کا استعمال کیا گیا ہے، ریڈ کلر کا استعمال ثانوی پیشے کے لیے، اور گرین کلر کا استعمال ثلاثی پیشے کے لیے کیا گیا ہے۔ اس سے ہم لوگوں کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہاں پر زیادہ کام کرنے والی آبادی کہاں پر زیادہ دکھائی دے رہی ہے؟ بنگلہ دیش میں ہے، اور تمام پیشوں میں تقریباً مساوی انسانی قوت جو ہے وہ کہاں پر دکھائی دے رہی ہے؟ ترکی میں دکھائی دے رہی ہے۔ اگلا سوال ہے، رباعی پیشے تمام جگہوں پر دکھائی نہیں دیتا ہے، وجہ لکھیے۔ رباعی پیشوں کی خدمت عام نوعیت کی نہیں ہوتی۔ رباعی پیشوں میں صرف مخصوص مہارت والے افراد ہی خدمت فراہم کرتے ہیں، اسی وجہ سے رباعی پیشے ہر جگہ دکھائی نہیں دیتے۔ اب آخری سوال ہے، زراعت کے تکمیلی پیشے سے کیا مراد ہے؟ ان پیشوں کی مختصر معلومات لکھیے۔ کسانوں کو دودھ اور انڈے وغیرہ حاصل ہوتے ہیں، اس کے علاوہ مرغیاں، بکریاں وغیرہ بیچ کر اسے روپیہ حاصل ہوتے ہیں۔ یہ تمام کام وہ اپنی گزر بسر کے لیے کرتا ہے۔ یہ کام مکمل طور پر قدرتی عوامل پر منحصر ہوتے ہیں۔ یہ کام زراعت سے منسلک ہوتے ہیں۔ یہ پیشے زراعت کے پیشے کی تکمیلہ ہیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔